अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह, हमें कुरान की बात पढ़ने, समझने, समझकर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। आज हम आयत नंबर 61 से स्टार्ट कर रहे हैं। 60 तक हम पढ़ चुके हैं। सूरत अल बक़रा है, आयत नंबर 61। ज़ालिका बिअन्नहुम, ये इसलिए है, कानू थे वो, यकफुरूना इनकार करते, बेआयतिल्लाही आयतों का अल्लाह की, व यक़्तुलून नबिय्यीना और वो कत्ल करते थे अम्बिया को, बग़ैरिल हक़ बग़ैर हक़ के। ज़ालिका ये, बीमा इसलिए है कि असब नाफरमान थे, व कानू और थे वो हद से बढ़ जाने वाले, या तदून हद से बढ़ जाने वाले। अब अल्लाह ताला फरमाता है ये इसलिए है कि थे वो इनकार करते अल्लाह की आयतों का और कत्ल करते थे अम्बिया को बग़ैर हक़ के, और ये इसलिए था कि वो नाफरमान थे और हद से बढ़ जाने वाले थे। यानी अल्लाह फरमाता है, पिछली यानी आयतों में हम पढ़ते आए हैं कि बनी इसराइल अल्लाह ताला के अज़ाब में मुब्तला हुए। एक ये कि वो अल्लाह ताला के हुक्म पर यानी खुशी खुशी अमल नहीं करते थे, और बल्कि खामखा बाल की खाल निकालते रहते थे। यानी कोई ना कोई एक सवाल जो निकालते रहना, यानी छोटी छोटी बातों में एक सवाल निकाल देना, छोटी छोटी बातों में एक नई बात कर देना, और उस चीज़ को नहीं मानना जो कि अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म दिया गया है, उस चीज़ को बिल्कुल डिनाई करने की बजाय यानी उसमें से कई चीज़ें ऐसी तनकीद के पहलू निकाल लेना, ये सब अल्लाह को पसंद नहीं है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि ये लोग इसी तरह करते रहते थे। और फिर हज़रत मूसा के बाद भी हमने बहुत से नबी भेजे, तो उन अम्बिया को ये कत्ल कर देते थे, यानी कत्ल करते थे या झुठला देते थे। एक ग्रोह को अल्लाह ताला पहले भी कह चुके हैं कि एक ग्रोह को ये झुठलाते थे और एक ग्रोह का इनकार कर देते थे, यानी और कत्ल कर देते थे उनको। अब क्या हुआ कि अल्लाह की तरफ से इनकी पकड़ आती रही, थोड़ा थोड़ा अरसे बाद इनको अजाब की सूरत में कुछ ना कुछ देखने को मिलता रहा। तो अल्लाह फरमाता है ये सब इसलिए था कि वो नाफरमानी करते थे और हद से बढ़ जाने वाले थे। इन्नल्लज़ीना, बेशक वो लोग जो आमनो ईमान लाए, वल्लज़ीना और वो लोग जो हादू यहूदी हुए, वन्नसारा और ईसाई हुए, वस्वाबीना और स्वाबी हुए, मन आमना जो कोई ईमान लाया, बिल्लाही अल्लाह पर, वल यौमिल आखिरी और यौम आखिरत पर, व अमिला स्वालिहन और अमल किए नेक, फलाहुम पस उनके लिए, अजरुहुम अजर उनका, इंद रब्बिहिम उनके रब के पास है, वला खौफुन और ना खौफ होगा, अलैहिम ऊपर उनके, वला हुम यहज़नून और ना ही वो गमगीन होंगे। अल्लाह फरमाता है बेशक वो लोग जो ईमान लाए, जो लोग यहूदी हुए, ईसाई हुए, स्वाबी हुए, और वो जो ईमान लाए अल्लाह पर और रोज़े आखिरत पर, और अमल किए उन्होंने नेक, बस उनके लिए उनके रब के पास सवाब होगा और ना खौफ होगा उन पर और ना ही वो गमगीन होंगे। अब अल्लाह ताला फरमाता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो थे वो सौबी अरब का एक फ़िरका था, वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मानता था, लेकिन साथ ही फ़रिश्तों की प्रस्तिश करते थे, ज़बूर पढ़ते थे, इबादत में खाना काबा की तरफ मुँह करते थे। अरब इन्हें सौबी यानी बेदीन कहते थे। अब इसी तरह अल्लाह ने ईसाइयों की बात की, इसी तरह यहूदियों की बात की। अब अल्लाह फरमाता है कि यहूदी, ईसाई और स्वाबी, इन सब में से जो सही दीन पर होगा, यानी जो दीन हज़रत मूसा की तरफ से, हज़रत ईसा की तरफ से इनको मिला, जो सही दीन पर होगा वही अल्लाह का नेक बंदा होगा, और वही अल्लाह ताला जो है उसका अजर उसके अल्लाह के पास होगा। अल्लाह फरमाता है कि वो ईमान वाला हो, ख्वाह वो यहूदी हो, ख्वाह वो ईसाई हो, ख्वाह वो स्वाबी हो, और लेकिन क्या है कि जो अल्लाह पर ईमान लाएगा, आखिरत पर ईमान लाएगा, नेक अमल करेगा, उसके लिए अजर होगा उसके रब के पास। अब क्या है, अल्लाह पर ईमान लाना, यहूदियों ने ये कहना शुरू कर दिया कि हज़रत उज़ैर अल्लाह के बेटे हैं। इसी तरह ईसाइयों ने ये कहना शुरू कर दिया कि हज़रत ईसा अल्लाह के बेटे हैं। तो नाउज़ु बिल्लाह ये दोनों बातें गलत थीं। अल्लाह वाहदहू ला शरीक है। हज़रत मूसा ने इनको कलमा सिखाया था, ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा कलीमुल्लाह, और हज़रत ईसा ने इनको कलमा सिखाया था, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह। यानी चलो कलमे की दूसरी हद को अभी ये नहीं मान रहे थे। पहली चीज़ तो एक जैसी रहती, यानी वो जो पहली एक वो है बात है कि हमने अल्लाह की वहदानियत पर ईमान लाना है,
اس وحدانیت کو تو یہ نہ چھوڑتے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ لوگ ایمان لاتے اس وحدانیت پر جو اللہ تعالیٰ نے ان تک پہنچا دی تھی، اور پہلے یہ ایمان لا چکے تھے، لیکن جیسے ہی ان کے نبی گزرے تو یہ سب مطلب بٹ گئے، آپس میں بٹ گئے، اور پھر انہوں نے غلط راستوں کو اختیار کرنا شروع کر دیا۔ تو اللہ فرماتا ہے جو صحیح دین پر ہوگا، چاہے وہ یہودی ہو، عیسائی ہو یا صوابی ہو، جو صحیح دین پر ہوگا اس کے لیے اللہ تعالیٰ کے پاس اس کا اجر ہوگا۔ وَإِذْ أَخَذْنَا، اور جب لیا ہم نے میثاقکم، عہد تمہارا، ورفعنا، اور بلند کیا ہم نے، فوقکم الطور، اوپر تمہارے طور، خذو پکڑو، ما آتیناکم، جو دیا ہم نے تم کو، بقوت، مضبوطی سے، واذکروا، اور یاد کرو، ما فیہ، جو اس میں ہے، لعلکم تتقون، شاید کہ تم ڈر جاؤ یا پرہیزگار بن جاؤ۔ اب بنی اسرائیل حضرت موسیٰ سے بار بار اصرار کرتے تھے کہ ہمارے لیے احکامات کی ایک مستند کتاب لا دیں، یعنی ہر دفعہ جب ہمیں کوئی احکام سننے ہوتے ہیں ہم آپ کے پاس آتے ہیں، اور چونکہ اگر ایک کتاب ہوگی اس میں جو بھی ہوگا ہم یاد کر لیں گے، اور پھر اس کے بعد ہم اس کو پڑھتے رہیں گے، اور ہمارے پاس ایک مستند کتاب ہوگی اور ہم اس کے احکامات کو مانتے رہیں گے۔ اب جب انہوں نے حضرت موسیٰ سے بار بار یہ بات کی، حضرت موسیٰ کو اللہ تعالیٰ نے توریت دی، توریت جب لے کر آئے حضرت موسیٰ تو انہوں نے کہا ہو یہ تو بہت سخت احکامات ہیں، ان احکامات کو ہم کس طرح مان سکتے ہیں، یہ اتنے سخت احکامات ہیں کہ ہمارے لیے عام زندگی میں اس کو امپلیمنٹ کرنا مشکل ہو جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس نافرمانی اور بغاوت کو روکنے کے لیے یہ آئے کوہ طور پہ اور کہا کہ آپ اوپر جاؤ، اللہ سے بات کرو اور ان سے کہو کہ یہ احکامات کی سختی جو ہے وہ کم کرے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کوہ طور کو تھوڑا سا ان کے اوپر جھکا دیا۔ اب کیا ہوا کہ جب ان کے اوپر جھکایا، یہ آگے ہم چل کے انشاءاللہ تعالیٰ اس کا پورا اور بھی اس کی ڈیٹیل پڑھیں گے۔ تو اللہ فرماتا ہے کہ جب میں نے اس کے اوپر جھکایا کوہ طور کو، تو انہوں نے کیا کیا کہ فوراً سجدے میں گر گئے اور کہا سمینا، سن لیا ہم نے، واسینا، اور نہیں مانتے ہم، یعنی دل ہی دل میں کہا کہ ہم ان احکامات کو نہیں مانیں گے، ابھی تو ہم مان لیتے ہیں کیونکہ کوہ طور اوپر ہے، تو یہ نہ ہو ہمارے اوپر گر جائے، اور اس کے بعد جس وقت ہم اپنے گھروں میں جائیں گے، اپنے اس میں ہو جائیں گے، ہمیں پتہ ہے کہ یہ ایک طرح کا عذاب ٹل جائے گا، تو پھر ہم اس چیز کو نہیں مانیں گے، یعنی ہم نے نہیں ماننا اس کو، پہلے سے ہی ان کے اندر ڈیسائیڈڈ تھا یہ۔ تو اللہ فرماتے ہیں خذو، پکڑو، ما آتیناکم، جو دیا ہم نے تم کو، بقوت، مضبوطی سے، یعنی مضبوطی سے ان احکامات کو پکڑ لو، واذکروا، اور یاد کرو، ما فیہ، جو اس میں ہے، لعلکم تتقون، شاید کہ تم متقی بن جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ثم تولیتم، پھر گئے تم، یعنی اب کہہ تو چکے تھے سمینا واسینا، آگے چل کے ہم پڑھیں گے انشاءاللہ، تو کہہ چکے تھے کہ سمینا واسینا، سن لیا ہم نے اور نہیں مانتے ہم۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم نے کہا، تم پھر گئے، یعنی چونکہ پہلے ہی تم ڈیسائیڈ کر چکے تھے اپنے اندر، تو تم پھر گئے اس سے، من بعد ذالک، بعد اس کے، فلولا فضل اللہ، پس اگر نہ فضل ہوتا اللہ کا، علیکم، اوپر تمہارے، ورحمتہ، اور رحمت ہوتی اس کی، لکنتم من الخاسرین، البتہ ہو جاتے تم نقصان پانے والے۔ یعنی اگر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت نہ کرتا، اللہ اگر اس وقت، اللہ کو تو پتہ تھا تم نے کیا نیت کی ہے، اللہ تو جانتا تھا کہ تم نے دل سے نہیں کہا کہ ہم مطلب سمینا، سن لیا ہم نے، اگر تم دل سے کہتے تو تم کہتے سمینا و اطعنا، یعنی سن لیا ہم نے، اطاعت کرتے ہیں ہم، لیکن تم نے دل ہی دل میں بھی جو کہا، کیونکہ اللہ تو جانتا ہے کہ دلوں کی بات کو بھی جانتا ہے، تو اللہ فرماتا ہے کہ میں تو تمہاری نیتوں کو جانتا تھا، لیکن اس کے باوجود میں نے تم پر رحمت کی اور میں نے کوہ طور کو واپس کر دیا، جبکہ میں جانتا تھا کہ تم دل سے اس بات کا انکار کر چکے ہو۔ تو اللہ فرماتا ہے کہ اگر اللہ کا فضل نہ ہوتا تم پر، اس کی رحمت نہ ہوتی، تو تم خسارہ پانے والے ہو جاتے، یعنی اسی وقت میں تم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جاتے۔ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ، اور البتہ تحقیق جانتے ہو تم ان لوگوں کو جو اعتدوا، زیادتی کرتے تھے، منکم، تم میں سے، فی السبت، ہفتے کے دن، فَقُلْنَا، پس کہا ہم نے، لہم، ان سے، کونو، ہو جاؤ، قِرَادَةً، بندر، خاسئین، ذلیل، فَجَعَلْنَاهَا، پس کر دیا ہم نے ان کو، نکالاً، عبرت، لما، ان کے لیے، جو بین یدیہ، اس وقت وہاں موجود تھے، وما خلفہا، اور جو ان کے پیچھے آنے والے تھے، وموعظۃ، اور نصیحت ہے، للمتقین، پرہیزگاروں کے لیے۔ اب اللہ فرماتا ہے البتہ جانتے ہو تم جنہوں نے زیادتی کی تم میں سے ہفتے کے دن، تو کہا ہم نے ان سے، ہو جاؤ بندر ذلیل، بس کر دیا ہم نے ان کو عبرت، ان کے لیے جو وہاں موجود تھے اور جو ان کے پیچھے آنے والے تھے، اور نصیحت ہے ڈرنے والوں کے لیے۔ اب
रवायत में आता है कि हज़रत दाऊद के ज़माने में यहूदियों की एक बहुत बड़ी तादाद ऐला यानी फ़लस्तीन के साहिली इलाका था ये, जनूबी यानी फ़लस्तीन के जनूब के मकाम पर यह आबाद था, और ये वाक़या उसी आबादी का है। ये लोग बिल्कुल समंदर के किनारे रहते थे, और क्या हुआ कि इन्होंने अपनी वहाँ पे झोपड़ियाँ यानी बस्ती पूरी बनाई हुई थी। अब अल्लाह ताला ने यहूदियों के लिए हफ़्ते का दिन मुतबर रख रखा था, यानी मुबारक दिन था इनके लिए, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह हमारा जुमा है। अब लेकिन जुमे के लिए अल्लाह ताला का ये हुक्म है कि तुम नमाज़ पढ़ो और चलो फिरो ज़मीन में, यानी अल्लाह ताला ने कारोबार की इजाज़त हमें दी है, कारोबार से हमें रोका नहीं है, जबकि हफ्ते के दिन इन पर कारोबार करना हराम था, यानी यहूदियों पर कारोबार करना बिल्कुल हराम था। अब क्या हुआ कि इन्होंने हफ्ते के दिन वाले मतलब जब अल्लाह ताला ने इन पर एक हराम कर दिया था एक चीज़ को, तो ये उसको नहीं समझ पा रहे थे। अब इन्होंने क्या किया कि एक मतलब हफ्ते वाले दिन इनकी आजमाइश के लिए वहाँ मछलियाँ बहुत सारी आती। अब ये सब जो थी एक पूरी बस्ती जो थी, इनका जो प्रोफेशन था वो बस मछलियाँ पकड़ना और उनको मार्केट में बेचना था। अब इन्होंने क्या किया कि मछलियाँ पकड़ने के लिए हफ्ते वाले दिन बहुत सारी मछलियाँ आती थीं, और हफ्ते से अलावा जो दिन होता था उस दिन मछलियाँ नहीं आती थी। अब इन्होंने क्या किया कि हफ्ते वाले दिन मतलब ये इनको थोड़ी मेहनत के साथ बहुत सारी मछलियाँ मिल जाती थी, तो इन्होंने क्या किया, गड्ढे खोद लिए। अब दरिया के समंदर के किनारे ये बैठ जाते थे, बड़े बड़े गहरे जो गड्ढे थे वो इन्होंने खोद लिए, उनके ऊपर ढक्कन बना लिए। अब क्या होता था, ये अपनी जो भी इनकी इबादत होती थी, जो तस्बीहात होती थी या जो कुछ भी इनको दिया गया था, वो ये वहाँ बैठ के अपनी इबादत के यानी अल्लाह अल्लाह करते रहते थे, और साथ ही उस मतलब गड्ढे के पास बैठे रहते थे। जब एक लहर आती थी तो ये क्या करते थे कि उस गड्ढे का ढक्कन उठा देते थे, और जब मछलियाँ उसके अंदर आ जाती थी तो जब लहर वापस जाती थी तो मछलियाँ, ज़ाहिर है मछलियाँ गड्ढे में रह जाती थी, पानी ऊपर से वापस चला जाता था, तो ये वो जो गड्ढे का ढक्कन होता था ये उसके ऊपर दे देते थे, और जब उसके ऊपर देते थे तो ये कह देते थे कि भी मतलब वो बंद हो जाता था और मछलियाँ कैद हो जाती थी। अब अगले दिन ये क्या करते थे, उन मछलियों को निकालते थे। अब मछलियाँ कैद होती थी, मरती नहीं थी, तो अगले दिन उसको निकालते थे, और जब इनसे ये मतलब इन्हीं में दो फिरके मतलब दो अलग-अलग लोग हो गए, दो ग्रोह बन गए। एक ग्रोह वो जो था जो मछलियाँ पकड़ता था, और एक ग्रोह वो था जो मछलियाँ नहीं पकड़ता था। अब क्या हुआ कि एक ग्रोह जो मछलियाँ पकड़ता था उनको वो लोग कहने लगे जो मछलियाँ नहीं पकड़ते थे कि तुम ये गलत करते हो। तो वो कहने लगे कि देखो इससे क्या फ़र्क पड़ता है, हम मछलियों को कैद करते हैं, शिकार करने से मना किया ना अल्लाह ने, हम तो मछलियों को कैद करते हैं, और जब कैद हो जाती हैं तो अगले दिन हम निकाल लेते हैं, मरती तो अगले दिन है मछली, तो शिकार उसी वक़्त हुई। ये कैद करना तो कोई मायने नहीं रखता, अल्लाह ने तो कैद का तो हुक्म नहीं दिया। बिल्कुल इसी तरह से जैसे कि हम यानी वाक़िमुस्सलाह तक से आजकल बहुत ज़्यादा लोगों ने निकाला हुआ है कि नमाज कायम करने का हुक्म है, पढ़ने का तो हुक्म नहीं है। कहाँ अल्लाह ने पढ़ने वाले लफ्ज़ लिखे हुए हैं। तो ये वो चीज़ें हैं जो शैतान हमारे दिमागों में भरता है, और हम दीन से दूर होते जा रहे हैं। यानी अपने आप को दीन की तरफ लाने के लिए, अपने आप को अल्लाह की तरफ लाने के लिए इन चीज़ों का ख़ास तौर पर ख्याल रखा करें कि क्या शैतान तो नहीं आपको बहका रहा। अब क्या हुआ कि इनमें जो दो धड़े बने थे, उन्होंने कहा, जो मछलियाँ नहीं पकड़ते थे, उन्होंने कहा कि तुम यूँ करो कि तुम अपनी बस्ती अलग कर लो, हम अपनी बस्ती अलग कर लेंगे। दोनों ने दरमियान में दीवार खड़ी कर दी। एक तरफ वो लोग थे जो मछलियाँ पकड़ते थे, और दूसरी तरफ वो लोग थे जो मछलियाँ नहीं पकड़ते थे। अब क्या हुआ कि कई साल इसी तरह गुजर गए। रवायात में आता है 70 साल, कुछ रवायात में और भी कई तादाद दी गई है। अब क्या हुआ कि उनको 70 साल तक अगर हम मतलब वो कर लेते, लेकिन अल्लाह बेहतर जानता है, हम नहीं जानते। तो रवायात के मुताबिक अगर हम 70 साल भी कर लें तो 70 साल बाद इन पर ये अजाब आया कि इनके जो मछलियाँ पकड़ने वाले लोग थे वो सब के सब बंदर हो गए, बंदर बन गए, और जितने भी उनके बूढ़े लोग थे वो खिंजीर बना दिए गए। तो अल्लाह ताला की तरफ से ये अजाब था। अब कुछ लोग ये कहते हैं कि आजकल के बंदर हुई बिगड़ी हुई नस्ल है, तो ऐसा कुछ नहीं है।
وہ جو اللہ کی نشانی ہوتی ہے وہ 3 دن بعد ختم کر دی جاتی ہے، مطلب 3 دن بعد اس کے اثرات ختم ہو جاتے ہیں۔ وہ جو ایک بعد کے اثرات ہیں وہ رہتے ہیں، جیسے کہ اب ہمیں مطلب آد کے سمود کی یا ٹیکسلا کا سمجھ لیں، ٹیکسلا ہے، ٹھٹھا ہے، اسی طرح مطلب وہ ہے ہڑپا ہے، ان کے باقیات پڑے ہیں ہماری عبرت کے لیے۔ یعنی اللہ فرماتا ہے کہ ان کے لیے بھی عبرت ہیں جو اس وقت وہاں موجود تھے، اور ان کے لیے بھی عبرت ہیں جو ہم جیسے لوگ ہیں، یعنی پیچھے آنے والے ہیں۔ تو ہم جو پیچھے آنے والے ہیں ان چیزوں کو دیکھتے ہیں اور عبرت پکڑتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بالکل اسی طرح سے ہمارے لیے وہ عبرت کا سامان ہے اور نصیحت ہے متقین کے لیے، یعنی متقین لوگ جو ہیں وہ اس سے نصیحت پکڑیں اور عبرت پکڑیں اور تمام ایسی چیزوں سے باز آ جائیں جو کہ اس وقت کے لوگ کیا کرتے تھے۔ وَإِذْ قَالَ موسیٰ، اور جب کہا موسیٰ نے لِقَوْمِهِ اپنی قوم سے، ان اللہ بے شک اللہ یامرکم حکم دیتا ہے تمہیں ان تذبحوا یہ کہ تم ذبح کرو بقرہ ایک گائے۔ قالوا کہا انہوں نے اتتخذنا کیا تو بناتا ہے ہمیں ہزوا مذاق۔ قالا کہا حضرت موسیٰ نے اعوذ باللہ پناہ ہے اللہ کی ان اکونا یہ کہ ہو جاؤں میں من الجاہلین جاہلوں میں سے۔ قالوا ادع لنا ربک کہا انہوں نے دعا کرو ہمارے لیے ربا کا اپنے رب سے، یبین لنا کہ وہ بتا دے ہمیں، ما ہی یا کہ وہ کیسی ہو۔ قالا انہو کہا حضرت اللہ تعالیٰ نے یعنی حضرت موسیٰ نے، انہو یقولو بے شک وہ فرماتا ہے، انہا یہ کہ وہ بقرہ گائے، لا فارض نہ بوڑھی ہو، ولا بکر اور نہ کنواری ہو، اوانم بین ذالکا درمیانی عمر ہو اس کے، ففعلوا پس کر ڈالو ما تؤمرون جو تمہیں حکم دیا جاتا ہے۔ قالوا ادع لنا ربک کہا انہوں نے دعا کر ہمارے لیے اپنے رب سے، یبین لنا کہ وہ بتا دے ہمیں، ما لونھا اس کا رنگ کیسا ہو۔ قالا کہا حضرت موسیٰ نے انہو یقولو بے شک وہ فرماتا ہے، انہا بے شک وہ بقرہ گائے صفراء زرد ہو، فاقع لونھا گہرا ہو رنگ اس کا، تسر الناظرین اچھی لگتی ہو دیکھنے والوں کو۔ قالوا ادع لنا ربک کہا انہوں نے دعا کر ہمارے لیے ربا کا اپنے رب سے، یبین لنا کہ وہ بتا دے ہمیں، ما ہیا کہ وہ کیسی ہو۔ ان البقرہ بے شک گائے کے بارے میں، تشابہ شبہ ہے علینا ہمیں، وَإِنَّا إِن شاء اللہ اور بے شک ہم اگر چاہا اللہ نے، لمہتدون البتہ ہدایت پانے والے ہوں گے۔ قالا کہا انہو یقولو بے شک وہ فرماتا ہے، انہا بقرہ بے شک وہ گائے، لا ذلول نہ محنت کرنے والی ہو، تثیر الارض جوتی گئی ہو زمین میں، ولا تسقی الحرث نہ پانی دیتی ہو کھیتی کو، یعنی نہ تو ہل چلاتی ہو نہ پانی دیتی ہو، مسلمات بے عیب ہو، لا شیاطہ نہ داغ ہو فیہا اس میں۔ قالوا الآن وہ بولے کہ اب جیتا تو لایا بالحق حق بات، فذبحوہا پس ذبح کیا اس کو یعنی گائے کو، وما کادو اور نہیں لگتے تھے یا فالون کہ وہ ایسا کریں گے۔ وَإِذْ قَتَلْتُمْ اور جب قتل کیا تم نے، نفساً ایک نفس کو ایک شخص کو، فَدَّرَأْتُمْ پس تم ڈرنے لگے، فیہا اس میں، وَاللَّهُ مُخْرِجٌ اور اللہ ظاہر کرتا تھا، مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ جو تم چھپاتے تھے۔ فَقُلْ نَضْرِبُوهُ پس کہا ہم نے مارو اس پر، بازوہا کچھ حصہ کچھ ٹکڑا گائے کا، کذالک کا اسی طرح، یحیی اللہ زندہ کرے گا اللہ الموتى مردے کو، ویریکم اور دکھاتا ہے تمہیں آیاتہ اپنی نشانیاں، لعلکم تعقلون شاید کہ تم عقل کرو۔